में दाखिल हुआ तो अचानक ही एक फुल रफ्तार गाड़ी इसके सामने से गुजरी। इसने 2 कदम पीछे हटते हुए गहरी सांस ली थी, जबकि रोयाम सामने से गाड़ी मोड़ते हुए वापस इसकी तरफ आने लगा। वो फुल स्पीड में गाड़ी एक दफ़ा फिर से इस पर चढ़ाने लगा था, जब यारम ने एक लंबा कदम लेते हुए फासला बनाते हुए अपने इस 2 फुट के चूजे को घूरा था, जो सचमुच में इसका एक्सीडेंट ही करना चाहता था। पागल है क्या? यतीम होना चाहता है? यारम ने 2 कदम पीछे हटाए थे, जब इसे वापस इस छोटी सी गाड़ी में बैठे फुल स्पीड में आते हुए देखा था। बाबा जानू तो गए। वो काले रंग की छोटी सी इलेक्ट्रिक कार का रुख फिर से इसकी तरफ फेर कर फुल स्पीड में वापस आया था, जब यारम ने तेजी से कदम भराते हुए घर के अंदर पना ली थी। सीढ़ियों से गाड़ी चलाना आसान नहीं था, वरना इसके बेटे ने सचमुच में खुद को यतीम करना था। ये बाहिर क्या कर रहा है? तुम्हारे बेटे ने मेरी जान लेनी है, वो अंदर दाखिल होते हुए रूह को बताने लगा था, जो इसकी बात पर गला फाड़ कर हंस रही थी। दर्ग भाई लाए हैं इसके लिए गिफ्ट, कितना प्यारा लगता है ना मेरा बेटा, गाड़ी चलाते हुए वो खुश होते हुए इसे बताने लगी थी, जबकि यारम तो इसका जोश देखकर रह गया था। स्मार्ट की बच्ची, मुझ पर चला रहा था वो गाड़ी। अगर ये 3 सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आ गया ना, तो हमारे सर से यारम नामी मुसीबत हमेशा के लिए टल जाएगी। वो इसे एहसास दिलाने लगा था कि रोयाम क्या करना चाहता है, लेकिन रूह को तो बड़ा मज़ा आ रहा था यारम की ये हालत देखकर। अच्छा ऐसी बात है तो रुके, मैं इसको गाइड करके अंदर लाने में मदद करती हूँ, वो मज़े से कहती जाने लगी थी, जब यारम ने इसका बाजू पकड़कर इसे अपनी तरफ खींच लिया था। वाह, बेटे पर तो बड़ा प्यार आना है, कभी शोहर पर प्यार नहीं आता तुम्हें। अरे तुम्हारा बेटा मेरी जान लेना चाहता है और तुम खुद इसे मौका फराहम कर रही हो। वो इसके चेहरे पर नरमी से झुकते हुए इसका पूरा रुख अपनी तरफ फेरता नरमी से इसके लब्बों को चूमकर पीछे हटा था। उफ यारम, कितनी दफ़ा कहा है दिन दहाड़े ना शुरू हो जाया करें आप। अभी रोयाम अंदर आ जाता तो, और मेरे बेटे के साथ ना ज़्यादा मुकाबला और मेरे बेटे के साथ ना ज़्यादा मुकाबलाबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। देखिएगा मेरा बेटा आपसे भी अच्छी गाड़ी चलाएगा, एक ही दिन में देखें कैसे गाड़ी दौड़ा रहा है। वो तो बड़ी खुश थी अपने बेटे की काबिलियत पर, जबकि यारम को तो लगा था कि इसका काबिल तरीन बेटा एक ही दिन में अगर यारम को नहीं मार सका, तो वो आगे आने वाले दिनों में ये कोशिश ज़रूर करेगा, क्योंकि धर्क ने शायद इसे ये गाड़ी इसीलिए लेकर दी थी कि मैं तेरे बाप का कुछ नहीं उखाड़ सकता, तो तू खुद ही मार डाल इसे गाड़ी के नीचे देकर। इसकी चार्जिंग कब ख़त्म होगी? इसने बाहर से गुजरती जन से गाड़ी की आवाज़ सुनकर जोशो खरोश से पूछा था। पता नहीं, दर्ग भाई तो कह रहे थे कि पूरे 4-5 घंटों की टाइमिंग है। 4-5 घंटे तक तो मेरा बेटा खूब इंजॉय करेगा। सोनू कितना प्यारा लग रहा है इसके साथ, वैसे इसे भी बहुत मज़ा आ रहा है। रूह कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड होकर इसे बता रही थी, जबकि यारम को ये समझ में नहीं आ रहा था कि वो अपने साले का कत्ल किस तरह से करे, प्लेट से, पिस्तौल से, चाकू से, या फिर इसे इसी गाड़ी के नीचे देकर मारे जो इसके बेटे को इसका जानी दुश्मन बना रही थी। 4-5 घंटे की टाइमिंग, ये तो अच्छी खासी टाइमिंग है, यानी कि तुम्हारा बेटा 4-5 घंटे तक मसरूफ़ रहने वाला है। यारम की शरारती रग भड़की थी, बल्कि शरारती नहीं, इसकी रोमांटिक रग भड़की थी। इसका जानी दुश्मन और इसकी बीवी का लाडला शहजादा बेटा तो मसरूफ़ था, तो वो रोमांस तो कर ही सकता था। हाँ, वो 4-5 घंटे तक मसरूफ़ रहेगा। शुक्र है मैं अपने ड्रामे देख लूँगी, वरना आजकल तो ये रिमोट का भी दुश्मन बन गया है। जब भी मैं टीवी ऑन करती हूँ, कार्टून चैनल्स लगाने की ज़िद करने लगता है। कितने दिनों से ड्रामे मिस हो गए हैं मेरे। अस्पताल में भी इसको आदत पड़ गई थी, वहाँ बेचारे के पास कुछ था नहीं करने को, टीवी ही देख लेता था, लेकिन यहाँ भी टीवी की आदत लगती जा रही है। चलो अब कुछ लम्हों के लिए तो मसरूफ़ रहा करेगा ना। रूह को काफ़ी सुकून था। हाँ बिल्कुल, कल से तुम सुकून से ड्रामे देखना। वो जो टीवी ऑन कर रही थी, यारम की बात सुनकर हैरत से इसे देखने लगी थी। नहीं, आज भी आ रहे हैं, कल से क्यों देखूं? एक तो वैसे भी आप रात को मुझे टीवी नहीं लगाने देते, ये तो सब रिपीट में आते हैं जो मैं दिन में देखती हूँ। वो परेशानी से इसे देखने लगी थी। अगर वो अभी देख सकती थी तो वो कल क्यों देखती? यारम कोई भी बात बेवजह नहीं करता था, इसीलिए यारम के अंदाज से इसने खतरा महसूस किया था। क्योंकि इस वक्त मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे देखो, देखो मेरा डिम्पल कितना प्यारा है ना। तुमने बिल्कुल फोकस करना छोड़ दिया है, कमज़ोर होता जा रहा है बेचारा। वो इसका बाजू खींच कर इसे सोफे पर अपने करीब अपनी बाहों में लेते हुए इसका ध्यान खुद की तरफ दिलाने लगा था। मैं ड्रामे देखूंगी, वो मुंह बनाकर बोली थी।
हाँ मेरा बेबी, कल से देखना ना, मना थोड़ी कर रहा हूँ अपने मासूम से बच्चे को। वो नरमी से इसकी थोड़ी पकड़ता, इसके लब्बों को अपनी गिरफ्त में लेता, नरमी से आज़ाद करते हुए बोला था, आज देखूंगी। वो इसके सीने में छुपती हुई जिद्दी अंदाज में बोली थी, तुम्हें मेरा उदास डिंपल नजर नहीं आ रहा? हाँ, वो इसका सर अपने सीने से निकालते हुए इसकी जिद नजरअंदाज करता, इसका ध्यान अपने डिंपल पर दिलवा रहा था। उदास नहीं है, बहुत खुश है, मुझे कह रहा है रुक, तुम ड्रामे देख लो। वह नरमी से इसके गाल पर लब रखती हुई सचमुच में इसके डिंपल को खुश करने की कोशिश कर रही थी। नहीं है खुश, उदास है। अपने बेटे के खुश खुश डिंपल्स देखती रहती हो ना, इसलिए तुम्हें पता ही नहीं चलता कि मेरा डिंपल उदास है या खुश है। यारम मुझे पता है, मुझे पता है, ये बहुत खुश है। आप ना बस ऐसे दबा दबा कर इसको उदास कर रहे हैं अंदर से। प्लीज़ ना, मैं ड्रामे देखूंगी। वो प्यार से इसकी गर्दन में अपनी ठंडी उंगलियां चलाती इसे मनाने की कोशिश करने लगी थी। इसके अंदाज निराले थे, वो हर अंदाज में सामने मौजूद इंसान को घायल कर सकती थी। दबाकर कैसे उदास किया जाता है डिंपल, बताओ ज़रा मुझे। इसके अजीबो गरीब लॉजिक पर यारम ने सवाल उठाया था। हो जाता है ना यारम, अंदर से ऐसे, जैसे ऐसे मुंह दबा कर रखते हैं ना, तो डिंपल उदास हो जाता है। जब हंसते हैं, प्यार से स्माइल करते हैं, तब वो मुस्कुराता है, खुश खुश नजर आता है। वो अपनी 2 उंगलियों की मदद से इसे बताने की कोशिश कर रही थी कि इसका डिंपल कैसे खुश होगा। मैं नहीं दबा रहा अंदर से, मेरा अंदर से भी उदास है और बाहर से भी उदास है, क्योंकि मेरी बीवी एक नंबर की निकम्मी है। जाओ बेवफा औरत, तुम्हारे बेटे के पास डिंपल्स हैं, इसके लिए नखरे दिखा रही हो ना। अगर मेरी उदासी से अगर मेरे उदासी से मुरझा भी गए तो क्या ही फर्क पड़ जाएगा, बेटे के तो चमक रहे हैं ना। इन्हीं को चूमती रहो, मेरे डिंपल्स की तो अब बिल्कुल ज़रूरत ही नहीं रही ना। वो नाराज़गी से कहता सोफे से उठता कमरे की तरफ चला गया था, जबकि इसकी नाराज़गी का सोचकर रुक फौरन ही रिमोट फेंकती अंदर भागी थी। यारम, इसमें नाराज़ होने वाली कौन सी बात है? अच्छा ठीक है ना, लाइए, मैं आपके डिंपल्स को खुश करती हूँ। इसकी बेतुकी वजह से नाराज़ होने पर रुख भी इसे इसी की बेतुकी वजह पर मनाने की कोशिश कर रही थी, जबकि वो बेड पर लेटा फिर से मुंह बना गया था। उफ यारम, एक नंबर के ड्रामेबाज हैं आप। वो इसके पास बेड पर आकर बैठती, इसके सीने में अपना चेहरा छुपाते हुए इसके गिर्द अपनी बाहें लपेटती इसके साथ लेट गई थी। कैसे खुश करोगे मेरे डिंपल को? वो अपनी हंसी छुपाता इसका चेहरा थोड़ी से ऊपर करते हुए अपने सामने कर गया था। रोयाम की तरह आपके डिंपल्स में नूडल भर दूंगी। इसने रोयाम वाली धमकी दी तो वह कहकर लगा उठा था, प्यार भी तो भर सकती हो ना अपना। नूडल्स भरोगी तो डिंपल और ज़्यादा उदास हो जाएंगे ना। इसकी कमर पर गिरफ्त सख्त करते हुए वो मजीद इसे खुद के साथ लगाता आहिस्ता से इसके गालों को चूमने लगा था। काश मेरे पास भी डिंपल्स होते, मैं भी इतने ही नखरे करती, वो मुंह बनाते हुए बोली थी। तुम्हारे ही हैं, मेरे थोड़ी हैं। यारम, काज़मी का सब कुछ इसकी रूह का है। वह नरमी से इसके माथे को चूम गया था। अरे वो तो है ना, लेकिन ये मेरे गाल तो नहीं है ना, ये तो आपके गालों पर है, इतने क्यूट क्यूट से, इतने मीठे मीठे से, प्यारे प्यारे से। वो प्यार से इसके गालों को खींचते हुए बोली तो यारम की मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई थी। तुम्हें कैसे पता मीठे हैं या खट्टे? तुमने तो कभी मेरे डिंपल टेस्ट ही नहीं किए। वो एक और बात पकड़ चुका था। रुख ने एक नज़र घड़ी की तरफ देखा था, शाम के 4 बज रहे थे, यानी कि इसका ड्रामा शुरू हो चुका था। लेकिन इस वक्त इसके शोहर के डिंपल्स उदास थे और इससे ज़्यादा ज़रूरी इसके लिए और कुछ भी नहीं था। किए हैं, बहुत दफ़ा किए हैं। आहिस्ता से उंगली इसके डिंपल्स पे फेरते हुए वो इतरा कर बोली थी, कब कहाँ मुझे तो पता नहीं चला। वो हैरत से कहने लगा था। ये अलग बात थी कि इसकी हर हरकत में ये अलग बात थी कि इसकी हर हरकत वो नींद में भी महसूस करता था और इसके लब्बों का लम्स कई दफ़ा अपने गालों पर वो नींद में महसूस कर चुका था। ये लो, आपको बताकर थोड़ी ना करूँगी, चोरी चोरी करती हूँ, पुरस्कार अंदाज में बोली थी। तो यारम की मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई थी। ओह, तो तुम चोरी चोरी ये काम भी करती हो? मैं भी कहूँ, ये सुबह मेरा गाल गीला गीला क्यों होता है? ईयू, मैं गाल गीले थोड़ी ना करती हूँ, मैं तो प्यार करती हूँ। मैं कैसे मान लूँ कि तुम मुझसे थोड़ा सा भी प्यार करती हो? बल्कि मैं मान जाऊँगा अगर आज करके बता दो तो। थोड़ा सा प्यार। वो शरारत से इसके लब्बों को कहीं बार चूम गया था। ऐसे नहीं करती मैं, जब आप सो जाएंगे तब करूँगी। वह मज़े से कहती बाहर भाग गई थी। इसकी फिरती पर यारम हैरान रह गया था। वो बेड से उठने के लिए एक लम्हा नहीं लगाती थी। तेजी से उठता वो उसके पीछे जाने लगा था, जब कमरे में पड़ा रूखा खून चीखने लगा। इसने आगे बढ़ते हुए सामने हिजर का नंबर जगमगाते देखा था। हिजर को इससे क्या काम पड़ गया, इसने सोचते हुए फ़ोन कान से लगाया था, लेकिन इसके बोलने से पहले ही दूसरी तरफ से वो शुरू हो चुका था। रुख, तुम मुझे कह रही थी ना कि तुम मुझे आइडियाज़ दो कि लैला की बर्थडे पार्टी के लिए क्या सोचा है तुमने? यार, मेरी बीवी मुझे खाने को आ जाएगी। तुम तो कह रही थी कि मामू
آپ فکر نہ کریں، میرے ہوتے ہوئے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اب بتاؤ نا کیا کرنا ہے؟ پرسوں اس کی سالگرہ ہے، جو کرنا ہے کر۔ کیا میں نے کبھی آ کر تیری بیوی سے مشورہ مانگا جو تو میری بیوی سے مانگ رہا ہے؟ یارم بنا کر بولا تھا۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، میری بھانجی کو فون دو۔ حسن نے آگے سے تیوری چڑھائی تھی۔ میری بیوی مصروف ہے اس وقت، فالتو لوگوں کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ وہ پرسکون انداز میں جواب دینے لگا۔ میری بھانجی کے پاس میرے لیے ٹائم ہی ٹائم ہے یارم کاظمی، تم میری بات کرواؤ میری بھانجی سے۔ بولا تو وہ اس وقت انٹرسٹڈ نہیں ہے تم سے بات کرنے کے لیے، ڈرامہ دیکھ رہی ہے۔ اپنا ڈرامہ دیکھنے کے بعد اس نے اپنے بیٹے کو سنبھالنا ہے، اور بیٹے کو سلانے کے بعد اپنے شوہر کو سنبھالنا ہے۔ کام ہی کام ہے اس کی زندگی میں، تم اپنے کام پر فوکس کرو۔ یارم پلیز سمجھنے کی کوشش کرو، لیلا میری جان نکال دے گی، اسے ایسا ہی کرنا چاہیے۔ اس کی بے بسی پر یارم نے فوراً جواب دیا تھا۔ یارم، کسی زمانے میں تمہارا بیسٹ فرینڈ ہوا کرتا تھا، تمہیں سچ میں مجھ پر ترس نہیں آتا؟ وہ بے بسی کی انتہا پر تھا، جبکہ یارم کو اب کی دفعہ تھوڑا سا ترس آ ہی گیا تھا۔ ٹھیک ہے یار، دیتا ہوں فون۔ تم تو رونے پر آ گئے، اپنے جگری یار کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا میں۔ وہ باہر آتے ہوئے فون روکے کان سے لگاتا، اس کے ساتھ ہی بیٹھتے ہوئے اس کی گود میں اپنا سر رکھ گیا تھا، جبکہ ٹی وی پر چلتے ساس بہو کے کلپ نے اس کا سر گھما دیا تھا۔ روح ہیزر کی طرف مصروف تھی، جبکہ وہ روح کے لمبے بالوں کو اپنی انگلیوں میں مسلتا، ان کی خوشبو کو اپنے اندر اتارنے لگا تھا۔ اس کا ہاتھ کبھی روح کے چہرے کی طرف جا رہا تھا، کبھی اس کی گردن کی طرف، اور کبھی کبھی گردن سے نیچے آنے پر وہ اپنے ہاتھ پر اس کی مار بھی برداشت کر رہا تھا۔ لیکن ہیزر کی کار ختم نہیں ہو رہی تھی۔ سامنے ڈرامے میں ٹھا ٹھا کی آواز سنائی دی تو پتہ چلا کہ وہ گولیوں کی نہیں بلکہ کیمرہ اینگل کی آواز تھی۔ کیمرے کو گھما گھما کر ایک آدمی کی شکل کے بیچ میں ڈالا جا رہا تھا۔ بس نہیں چل رہا تھا ڈرامے والوں کا کہ اس آدمی کے اندر ہی کیمرے کو بٹھا دیا جائے، اور اس کی بیوی فل دلچسپی کے ساتھ یہ ڈرامے دیکھتی تھی۔ وہ کبھی روح کی طرف متوجہ ہوتا تو کبھی ڈرامے کی طرف، جب باہر سے اچانک شونو کے بھونکنے کی آواز آئی تھی۔ وہ ایک جھٹکے میں صوفے سے اٹھتا، باہر کی طرف نکلا تھا، جہاں رویام اب بھی اپنی گاڑی گھمائے جا رہا تھا، جبکہ شونو دروازے کی سائڈ پر بنی دیوار کی طرف دیکھتا بھونکے جا رہا تھا۔ جبکہ اسے دیکھتے ہی رویام نے فل سپیڈ میں گاڑی اس کی طرف بڑھائی تھی۔ یارم نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر اب کی دفعہ گاڑی کی اپنی طرف آنے پر وہ فوراً ہی رویام کو شرٹ سے پکڑ کر کھینچ چکا تھا، اور اس کی گاڑی سے نکلتے دیکھ کر شونو بھی فوراً ہی گاڑی سے کود گیا تھا۔ گاڑی سامنے والی دیوار پر لگی تھی۔ رویام نے غصے سے اسے گھورا، جبکہ وہ اس کی کوریاں اگنور کرتے ہوئے شونو کی طرف متوجہ ہوا تھا، جو کبھی بھاگ کر سامنے والی دیوار کی طرف جا رہا تھا اور کبھی بھاگ کر اس کی طرف واپس آ رہا تھا۔ یارم رویام کے غصے کو نظر انداز کرتا مین دروازے سے باہر آ کر جھانکنے لگا۔ کچھ تو تھا یہاں، کچھ تو ہوا تھا جو معمول سے ہٹ کر تھا۔ شونو کی بے چینی اور عجیب سی آواز نے یارم کو پریشان کر دیا تھا۔ جب اچانک جیب میں رکھا اس کا فون بجا، اس نے فوراً فون نکال کر اس انجان نمبر سے کال آتی دیکھی تھی۔ ڈر گئے یارم کاظمی؟ خوف آیا نا؟ کہیں تمہارے بیٹے کو کچھ ہو نہ جائے، کہیں تمہارا وہ پالتو جانور مر نہ جائے۔ تمہاری بیوی اندر فون پر تمہارے دوست سے بات کر رہی ہے، کہیں بات کرتے کرتے اس کے ہاتھ میں موجود اس کا موبائل۔ وہ بات کرتے ہوئے اچانک قہقہ لگا کر ہنسا، جب اندر سے عجیب سے دھماکے کی آواز آئی تھی، اور اس کے ساتھ ہی روح کی چیخ بھی سنائی دی۔ یارم تیر کی تیزی سے اندر کی طرف بھاگا تھا، جہاں روح زمین پر اپنا فون دیکھ رہی تھی، جبکہ اپنا ہاتھ تیزی سے ہلا رہی تھی۔ وہ اس کے پاس آتا اس کے ہاتھ کو تھام گیا تھا، جو بے تحاشا سرخ ہو رہا تھا۔ یارم دیکھیں یہ کیا ہوا؟ اچانک فون سے عجیب سی آواز آئی۔ میں نے فون کان سے نکال کر دیکھا تو میرے ہاتھ میں پھٹ گیا۔ اللہ میرا ہاتھ! وہ اپنا ہاتھ اسے دکھانے لگی تھی، جو بے تحاشا سرخ ہو رہا تھا۔ یارم نے نرمی سے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے باہر کی طرف دوڑ لگائی تھی، اور اگلے ہی لمحے وہ رویام کو پکڑ کر اندر لے آیا تھا، جو دوبارہ اپنی گاڑی سیدھی کرنے میں مصروف تھا۔ اس کے اندر لانے پر رویام مزید غصہ ہونے لگا تھا، لیکن اس وقت یارم کا دھیان اس کے غصے پر نہیں تھا۔ روح کے ہاتھ پر چوٹ لگی تھی، اس سے زیادہ تو وہ کچھ سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ جلدی سے اپنے روم سے میڈیسن لاتے ہوئے وہ اس کے ہاتھ پر لگانے لگا تھا۔ اٹس اوکے رخ میری جان، ہو جاتا ہے، موبائل زیادہ گرم ہو گیا ہوگا، اٹس نارمل، تم ٹھیک ہو؟ وہ بار بار اس کے ہاتھ کو چومتے ہوئے اسے دلاسا دے رہا تھا کہ یہ ایک بالکل نارمل سی بات ہے، لیکن وہ خود نارمل نہیں ہو پا رہا تھا۔ اسے دلاسا کون دیتا؟ وہ بار بار اس کے ہاتھ کو چومتے ہوئے اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیے دیکھ رہا تھا، جبکہ نگاہیں ہر طرف گھوم رہی تھی، یعنی دشمن اس کے گھر کے اندر تک پہنچ چکا تھا۔ اب وہ ریلیکس ہو کر نہیں بیٹھ سکتا تھا۔ یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں تھا جتنا یارم نے سمجھ رکھا تھا۔ وہ آدمی خطرناک تھا، بہت خطرناک تھا، وہ اس کے گھر کے اندر تک آ چکا تھا۔
وہ اس کی بیوی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر چکا تھا، وہ اس کے بیٹے کو نقصان پہنچا سکتا تھا، اس کی نظر اس کے گھر کے جانور پر بھی تھی۔ یہ سب کچھ نارمل نہیں تھا، ہرگز نارمل نہیں تھا۔ وہ مزید ان سب چیزوں کو اگنور نہیں کر سکتا تھا۔ ریلیکس، سب کچھ ٹھیک ہے رخ، کچھ بھی نہیں ہوا، سب کچھ ٹھیک ہے۔ وہ پیار سے اس کے گال چومتے ہوئے اسے اپنے ساتھ لگا گیا تھا، جبکہ رویام اب بھی ناراض باہر جانے کی کوشش میں تھا، لیکن یارم نے اسے اپنے پیر کی مدد سے پکڑ کے رکھا ہوا تھا۔ آپ رویام کو اندر کیوں لے آئے؟ وہ باہر کھیل رہا تھا نا، اور یہ دروازہ کیوں بند کیا ہے آپ نے؟ رخ نے حیرت سے دروازے کو دیکھا تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ دروازہ تو یارم نے کبھی بھی بند نہیں ہونے دیا تھا۔ ٹھنڈ ہو رہی ہے اس لیے بند کر دیا، اور رویام باہر نہیں جائے گا، رویام اندر ہی رہے گا، تم بھی اسے باہر مت نکالنا، وہ آج کل کوئی بیماری پھیلی ہوئی ہے، چھوٹے بچوں اور جانوروں کو لگ رہی ہے، فضا میں کچھ غیر معمولی ہے، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی نیوز میں سنا ہے۔ یارم اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا تھا۔ وہ رویام کی صحت کو لے کر بہت ہی کانشیس رہتی تھی، اور روح کو ان سب چیزوں سے باخبر وہ کر نہیں سکتا تھا، سو وہ اپنی طرف سے احتیاط کر رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ روح کو بس اتنا ہی کہنا کافی ہے کہ کوئی چیز رویام کی صحت پر برا اثر ڈال سکتی ہے۔ پھر رخ نے اپنے بیٹے کا خیال کس طرح سے رکھنا تھا یہ رخ جانتی تھی۔ ہائے اللہ، شکر ہے آپ کو پتہ چل گیا۔ رویام اب باہر مت جانا، دیکھو بابا بتا رہے ہیں کوئی بیماری پھیلی ہوئی ہے، شونو تم بھی مت جانا، اس نے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، جبکہ اس کا ہاتھ اب بھی یارم کے ہاتھ کی گرفت میں تھا۔ درد تو نہیں ہو رہا نا؟ اب ٹھیک ہو نا تم؟ وہ نرمی سے اس کے ہاتھ کو تھامتے ہوئے بولا، تو رخ نے ہاں میں سر ہلایا تھا، جبکہ اس کی جیب میں رکھا فون پھر سے بولا تھا، یارم آپ نے فون تبدیل کر دیا؟ اس نے یارم کے فون کو دیکھا تھا، جو پہلے جیسا نہیں تھا۔ آج آفس میں اس نے فون توڑ دیا تھا، واپس آتے ہوئے اسے نیا فون لینا پڑ گیا تھا، لیکن اس فون پر بھی سیاہ سایہ آ چکا تھا۔ ہاں لینا پڑ گیا، وہ اسے جواب دیتے ہوئے موبائل کان سے لگاتا اسے تھوڑا دور ہوا تھا۔ ارے ارے ارے، کیا ہو گیا؟ اتنا خوف یارم کاظمی، تم اتنے ڈرتے ہوئے اچھے نہیں لگتے، بیٹا ٹھیک ہے نا تمہارا؟ اور کتا بھی ٹھیک ہے، بیوی بھی زندہ ہے، اب تک زندہ ہے، یا میں نے زندہ چھوڑ دی؟ یہ تم سوچ لو۔ ارے یارم، اتنی سردی میں پسینہ پسینہ، پسینہ صاف کر لو یارم کاظمی، وہ کیا ہے نا، انڈر ورلڈ کا ڈون، اس طرح سے خوفزدہ ہوتا اچھا نہیں لگتا، ابھی تو صرف چھوٹا سا پٹاخہ تھا، دھماکہ کرنا باقی ہے ابھی، کہاں ملے گا تو؟ وہ غصے سے گھرایا تھا، میں تمہارے پاس ہوں، بے حد پاس ہوں، اگر ہے ہمت تو ڈھونڈ لو مجھے، ویسے میرا شکریہ ادا کرنا چاہیے تمہیں، بلاسٹ تمہاری بیوی کے فون کے بجائے تمہارے گھر میں بھی ہو سکتا تھا، لیکن میں نے بولا نا مجھے پٹاخے چلانے کا شوق ہے، دھماکے میں ضرورت کے وقت ہی کرتا ہوں، اور اب بھی میرا موڈ نہیں ہے دھماکے کرنے کا، جاؤ آزاد ہو تم، سکون سے جیو، لیکن مجھے بھلانا مت، مجھے بہت شوق ہے اپنا ڈر دیکھنے کا، خاص کر انڈر ورلڈ کے ڈون کی آنکھوں میں، اپنا ڈر دیکھ کر ایسا سکون مل رہا ہے کہ بیان نہیں کر سکتا، تم تو اس سکون سے گزرے ہو، تم تو جانتے ہی ہوگے نا ڈرا کر رکھنے میں کتنا ہی مزہ آتا ہے، خیر ملتے ہیں تم سے کسی دن، میں جانتا ہوں تمہیں مجھ سے ملنے کی خواہش جاگ رہی ہوگی، لیکن جب تک یہ خواہش زور نہ پکڑ لے تب تک ملاقات نہیں ہوگی، میں چاہتا ہوں تم مجھ سے ملنے کے لیے تڑپو گے نا؟ ہاں اب تو تڑپنا ہی پڑے گا یارم کاظمی، ہفتہ بھر تو تڑپنا پڑے گا، پھر ملتا ہوں تم سے کسی دن۔ راگھو شریواستوا۔ جس دن یارم کاظمی سے ملنے کی خواہش جاگے، خود پر فاتحہ پڑھ کر آنا، وہ غصے سے کہتے ہوئے فون بند کر چکا تھا، جبکہ پلٹ کر دیکھا تو روح کا سارا دھیان ٹی وی پر تھا، جب اچانک اس کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے اپنا ہاتھ ریموٹ کی طرف بڑھانا چاہا تھا، وہ تیزی سے آ گیا تھا، اس کے ہاتھ کو پکڑ گیا تھا، چھونے کی ضرورت نہیں ہے اسے، بلکہ کوئی بھی الیکٹرانک چیز چھونے کی ضرورت نہیں ہے، چوزے تجھے بھی کہہ رہا ہوں، وہ جو منہ بنائے بیٹھا تھا اس کی آواز پر گھور کر اسے دیکھا، پھر منہ بنا کر دوبارہ چہرہ پلٹ گیا۔ کیوں یارم؟ وہ جو اس کے ہاتھ سے ریموٹ بھی لے کر پیچھے کر چکا تھا، وہ حیرت سے اسے پوچھنے لگی تھی، ایسا بھی کیا ہو گیا تھا؟ میں کہہ رہا ہوں نا اس لیے، ہر بات میں گھس نہ جایا کرو، جب میں نے منع کر دیا تو کر دیا، اب خبردار جو کسی الیکٹرانک چیز کو چھوا، وہ غصے سے بولا تھا، جبکہ رخ اس کے غصے ہونے پر منہ بناتی کچن کی طرف چلی گئی تھی۔ فریج استعمال کر سکتی ہوں یا پانی نلکے سے پیوں؟ اندر سے انتہائی خطرناک اور غصے کی آواز سنائی دی تھی، تو اس سچویشن میں بھی یارم کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ کر سکتی ہو، لیکن اگر نلکے سے پیو گی تو زیادہ بہتر رہے گا، ٹھنڈ ہے، فریج والا پانی نہیں پینا چاہیے، وہ اسے مزید چھیڑنے کے لیے کہنے لگا، تو وہ فریج سے پانی کی بوتل نکال کر وہیں رکھے گلاس میں اڈھیلنے لگی تھی، اچھی خاصی ٹھنڈ ہونے کے باوجود بھی وہ فریج والا پانی ہی پی رہی تھی، جبکہ یارم گہری سانس لیتا اب رویام کی طرف متوجہ ہوا تھا، جو اب تک منہ بنائے بیٹھا تھا، آہستہ سے اس کے پاس آتے ہوئے وہ اسے اٹھا کر اپنی گود میں لے گیا، تو وہ بری طرح سے مچلنے لگا تھا۔ گندے بابا، رومی ناراض ہے، وہ اسے لڑتا اس کی گردن پر اپنے دانتوں سے وار کر چکا تھا، جبکہ یارم اس کے وار پر ہنستے ہوئے اس کی سزائیں سہ رہا تھا، جو بھی تھا۔
अपने बेटे पर जुल्म तो इसने किया ही था, इसे नाराज करने के बाद इसका हाल भी नहीं पूछा था। चूजे क्या हो गया है तुझे, क्यों इतना चू चू कर रहा है, बता तो सही क्या गलती हो गई है बाबा से। वो प्यार से इसे कंट्रोल करता वही सोफे पर लेट गया था, जबकि वो इसके सीने पर गर्दन पर खूब सारा वार करता। रोयाम अपने दांतों के बहुत सारे निशान वहां पर छोड़ चुका था। आपने मेरी गाड़ी फेंकी, इसका एक्सीडेंट करवा दिया, दीवार से मारकर वो टूट जाएगी ना, वो नाराजगी दिखा रहा था। जबकि यारम इसकी नाराजगी की वजह समझकर हाँ में सर हिला गया था। मैं इस गाड़ी की मजबूती चेक कर रहा था कि तेरे मामे ने तुझे कोई खिलौना तो लाकर नहीं दे दिया ना, लेकिन मजबूत है, नहीं टूटी, अच्छी गाड़ी है, अब तू इसको अपने बाप पर चढ़ा दे तब भी नहीं टूटेगी। ओके, बाहर आओ, चलाता हूँ, रोयाम ने इसकी बात को जरूर से ज्यादा ही सीरियस लेते हुए कहा था। जबकि यारम अपने 2.5 साल के टिड्डे को देखकर रह गया था। जब तक बाप की जान नहीं लेगा सकूनी से भी नहीं आना था। मैंने चढ़ाने के लिए बोल दिया, इसका ये मतलब नहीं कि तू चढ़ा दे, मर जाएगा तेरा बाप, वो समझाने लगा था। नहीं मरता, हीरो नहीं मरता, मैंने मूवी में देखा है, हीरो को कुछ भी नहीं होता, और फिर अगर आपको कुछ हो गया तो मैं अल्लाह से दवाएं मांग कर आपको वापस ले आऊंगा, जैसे पहले लेकर आया था। इसने अपनी छोटी सी उंगली अपने छोटे से दिमाग पर बचाई थी, यानी कि वो पहले भी स्मार्ट मूव कर चुका था और अब भी करने का इरादा रखता था। लेकिन एक दफ़ा अगर वो इसकी दवाओं से वापस आ ही गया था तो इसका ये मतलब तो था नहीं कि वो इसे बार बार मौत के मुंह में फेंक दे। खैर, वो अपने बेटे से अच्छी उम्मीद नहीं रख सकता था। वह उसे उठाकर कमरे में ले जाने लगा तो जेब में पड़ा फोन एक दफ़ा फिर से बजने लगा था। अब की दफ़ा फोन दर्द का था। इसने गहरी सांस लेते हुए फोन कान से लगाया। परी पर हमला हुआ है, शायद मासूमा पर हुआ है। परी इसके साथ ही थी। परी बहुत ज़्यादा डर गई है यारम। क्या तुम बता सकते हो कि ये हमला किसने किया है, दर्द ने सवाल किया था। जबकि यारम गहरी सांस लेता बेड पर बैठा तो रोयाम एक बार फिर से इस पर हमलावर हो गया था। नहीं, वो कोई दुश्मन नहीं था दर्द, वो बस एक मामूली सा अटैक था, मासूमा पर नहीं था। हमने पूरी जांच करवाई है। वो ना मासूमा के लिए था ना ही परी के लिए था। यूँ समझ लो कि हम किसी गलतफहमी का शिकार हैं। हर तरह की इन्फॉर्मेशन लेने के बाद भी मैं तुम्हें बता रहा हूँ, शायद वहाँ इस मार्केट में कोई और भी ऐसा शख्स मौजूद था। तुम्हें तो पता है आजकल आपसी दुश्मनियों की वजह से बहुत सारे मसले मसाइल बन रहे हैं, लेकिन मैं यकीन से कह सकता हूँ कि वह हमला हम पर नहीं था। ठीक है, अगर तुम्हें लगता है कि वह हमला हम पर नहीं था तो ठीक है, लेकिन फिर भी इस मामले में मैं खामोश नहीं रहूँगा। मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर ये हमला किस पर हुआ है और क्यों हुआ है। दर्द, अगर मैं कह रहा हूँ कि वो हमला ना मासूमा के लिए था ना परी के लिए, तो फिर इन सब चीज़ों में कूदने का मतलब यारम ने सख्ती से एहतियात की यारम ने सख्ती इख्तियार की। तो रोयान जो इसके साथ मस्तियाँ कर रहा था खामोशी से इसका चेहरा देखने लगा था। यारम ने नरमी से इसके चेहरे पर हाथ फेरते हुए इसे अपने साथ लगाया था, क्योंकि इसने मेरी परी को तकलीफ पहुंचाई है। इसकी वजह से परी डर गई है यारम, और ये चीज़ मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। जो इंसान मेरी परी को तकलीफ पहुंचाएगा मैं इसकी आंखें नोच लूँगा। अगर इसने अपने किसी दुश्मन पर हमला करना ही तो था, ऐसे पब्लिक प्लेस पर नहीं करना चाहिए था ना। तुम जानते हो परी इस वक्त इतनी ज़्यादा खौफजदा है और उसका खौफ मेरी बर्दाश्त से बाहर है। वो जब डरती है ना तो मेरा दिल कांपने लगता है। वो डर गई है यारम, मेरी परी खौफजदा है। इसके लहजे में कोई दीवाना बोल रहा था और यारम इसकी दीवानगी को बहुत अच्छे तरीके से समझता था। तुम इसका डर कम करने की कोशिश करो, मैं पता करवाता हूँ कि किसने हमला किया है। यारम ने हार मानते हुए कहा था। हाँ करो पता, जल्द से जल्द पता करो, तुम्हारे पास रात तक का वक्त है। इसने कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया था, जबकि यारम फ़ोन एक तरफ फेंकता रोयाम की तरफ मुतवज्जो हुआ था। वो जानता था हमला किसने करवाया है, लेकिन अभी तक वो इसके बारे में मालूमात नहीं निकाल पा रहा था। वो इस पर नज़र रखे हुए था, इसकी हर हरकत इसकी नज़र में थी, जबकि यारम ने अब तक इसकी शक्ल तक नहीं देखी थी। वो आदमी कह रहा था कि वो इससे 2 कदम आगे है, तो कहीं ना कहीं ये बात दुरुस्त थी। वो यारम से 2 कदम आगे ही था, इसीलिए वो कब्र में भी इसे बहुत नीचे तक उतारना चाहता था। वो रोयाम को लेकर वापस बाहर आया तो रुख अब तक किचन में लगी हुई थी। शायद वो रात का खाना बनाने में मसरूफ थी। रुख, बाहर का दरवाज़ा मत खोलना, मैं एक ज़रूरी काम के लिए बाहर जा रहा हूँ। चाहे कुछ भी हो जाए, दरवाज़ा मत खोलना। आप इस वक्त कहाँ जा रहे हैं यारम? रात हो रही है, मैंने आपको मना किया था ना कि कहीं भी बाहर जाने से आप कहीं नहीं जाएंगे। और बाहर का दरवाज़ा मैंने क्या कोई भी नहीं खोलेगा, क्योंकि बाहर वबा फैली हुई है। अल्लाह ना करे मेरे बेटे पर कोई आंच आ जाए। आपके लिए भी अच्छा नहीं है ना, माहौल में आलूदगी तो किसी के लिए भी नुकसानदा हो सकती है। अब तो पहले ही बीमार है। रूह किसी मासूम की जान जाने वाली है, वो अचानक इसकी बात काटते हुए बोला। तो तेज तेज चलती रूह की जुबान रुक गई थी। किसी मासूम की ह- किसी मासूम की खातिर में जाना चाहता हूँ। दरवाज़ा अंदर से बंद करो और कोई भी आए, दरवाज़ा खोलने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी का मतलब है कोई भी आए तो दरवाज़ा बंद रखना। वो रूह को एक एक लफ्ज़ समझा रहा था, जबकि रूह को इसके अंदाज में कुछ अजीब महसूस हुआ। आप फिक्र ना करें यारम,
दरवाज़ा बंद रहेगा, चाहे अपना काम करके आए। मैं रोयाम और सोनू दोनों को बाहर नहीं जाने दूंगी। वो इसे रिलैक्स करते हुए इसके साथ मेन दरवाजे तक आने लगी थी। रुख अपना ख्याल रखना, बल्कि मैं ऐसा करता हूँ किसी को भेज देता हूँ। मैं अपना ख्याल रखूंगी यारम, किसी को भेजने की ज़रूरत नहीं है। आप इतने परेशान क्यों हो रहे हैं? क्या कोई बात है जो आपको परेशान कर रही है? मैंने कहा ना कुछ नहीं होगा, तो आप क्यों टेंशन ले रहे हैं? अल्लाह हमारे साथ है। वो इसे देखते हुए बोली तो यारम ने हाँ में सर हिलाया था, जबकि इसके मुंह ही मुंह में कुछ पड़ने पर यारम ने अपना सर इसके सामने झुकाया था। वो नरमी से इस पर फूंक मारते हुए पीछे हटी तो यारम ने अपना चेहरा दोबारा इसके सामने किया था। यारम रोयाम है यहाँ पर। इसने इसका ध्यान रोयाम की तरफ दिलाया था। मसरूफ़ है मेरा चूज़ा। यारम ने रोयाम की तरफ देखा, जो सोनू को बिस्किट खिलाने में मसरूफ़ हो चुका था। यारम की निगाहों के ताक़ब में देखते हुए रुख मुस्कुराती हुई आहिस्ता से यारम के झुके हुए गाल पर अपने लब रख गई थी। बस थोड़ी देर में वापस आता हूँ, ख्याल रखना अपना। बल्कि ये लो मेरा फ़ोन, रख लो। कोई भी प्रॉब्लम हो तो हिजर के नंबर पर कॉल करना। वो अपना फ़ोन इसके हाथ पर रखते हुए बोला तो रुख ने फ़ौरन ही फ़ोन साइड टेबल पर रख दिया था। यकीनन थोड़ी देर पहले होने वाले हादसे की वजह से वो खौफ में मुब्तला हो चुकी थी। इस फ़ोन को अपने पास रखना। इस फ़ोन में ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे कोई मसला हो। इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो फट सके, और फ़ोन गर्म भी नहीं होगा। इसने थोड़ी देर पहले बनाए हुए अपने बहानों को मद्देनज़र रखते हुए इसे समझाया तो रूह तो सुकून का सांस लेते हुए हाँ में सर हिलाया था। जबकि इसके बाहर निकलते ही वो दरवाज़ा अंदर से बंद कर गई थी। यारन ने ठीक से दरवाजे को चेक किया था और फिर बाहर निकलते हुए वो बाहर का दरवाज़ा भी ठीक से बंद कर गया था। यारम, मैं इस नंबर से हर मुमकिन कोशिश कर चुका हूँ इन्फॉर्मेशन निकालने की, लेकिन कुछ भी पता नहीं चल रहा। कुछ भी नहीं। मेरे सर में शदीद किस्म का दर्द होने लगा है। आखिर ये सब कुछ क्या चल रहा है? शारफ परेशानी से वहाँ बैठते हुए बोला था। लैला कहाँ है? इसे लगाओ इस काम पर। वो गुस्से से दहाड़ा था। लैला बाहर है। वो ही सारी डिटेल्स निकाल रही है। अभी भी लगी हुई है। कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। आखिर ये नंबर कौन सी कंट्री का है? कोड कहाँ का है? कोई सरकारी नंबर है या बड़ी कंपनी से है? कुछ पता नहीं चल रहा। हर चीज़ पर अननोन लिखा हुआ आ रहा है। लैला हैकिंग ट्रिक्स यूज़ कर रही है। हो सकता है इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सके। चलो हम वेट कर लेते हैं। फ़ोन दो, मुझे रूह को फ़ोन करना है। वो अभी से मज़ीद कुछ बता ही रहा था जब यारम ने इससे फ़ोन मांगा। शारफ ने बिना कोई सवाल किए इसे फ़ोन दे दिया था। इस आदमी की नज़र मेरे घर तक पहुंच चुकी है। इसने रूह के मोबाइल के अंदर ब्लास्टिंग चिप लगाई थी। रूह के हाथ में ब्लास्ट हुआ था। अल्लाह का शुक्र है इसे चोट नहीं लगी। वो इसके फ़ोन पर अपना नंबर मिलाते हुए बोला था। ऐसा कौन हो सकता है यारम, जो इस हद तक हमारे पर्सनल्स में घुस सके? घर के अंदर दाखिल होकर इसने रूह के फ़ोन के अंदर ब्लास्टिंग चिप कैसे लगाई? यही तो समझ में नहीं आ रहा। मैं सीसीटीवी फुटेज कैमरास चेक कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर भी ऐसा कुछ भी नहीं है। वो लैपटॉप एक तरफ फेरते हुए बोला तो शारफ खुद ही इसके घर में लगे सीसीटीवी कैमरा की फुटेज चेक करने लगा था। कोई तो आया ही होगा रूह के मोबाइल के पास। किसी ने तो चिप लगाई ही होगी, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं था। पूरी की पूरी वीडियोस में कुछ भी नहीं था जिससे पता चल सके कि कोई इनके घर में दाखिल हुआ है या किसी ने रूह के मोबाइल को टच भी किया है। ओहो यारम, सब कुछ ठीक है ना? मैं और रोयाम इस वक्त रूह ओहो यारम, सब कुछ ठीक है। मैं और रोयाम इस वक्त रूम में हैं। शोनू भी हमारे पास है। हमने अभी अभी डिनर किया है। अब हम तीनों लूडो खेल रहे हैं। आप कब तक वापस आएंगे? यारम की परेशानी पर रूह ने तफसील से बताते हुए वीडियो कॉल लगा दी थी। वो तीनों स्क्रीन पर इसकी आंखों के सामने थे। हाँ, मैं बस थोड़ी देर में वापस आ रहा हूँ। तुम ऐसा करो, फ़ोन बंद मत करना, मेरे सामने रहो। ओके ठीक है। आप ऑफिस में हैं? आप तो कहीं और गए थे ना? वो स्क्रीन पर से देखते हुए कहने लगी थी, जबकि बार बार कैमरे के आगे रोयाम के नन्हे नन्हे हाथ आ रहे थे। वो जानबूझकर बार बार कैमरे के आगे हाथ रख रहा था। हाँ, मैं वो काम करके यहाँ आया था। यहाँ ऑफिस में कुछ काम था, बस अब निकलने लगा हूँ। इसने एक नज़र स्क्रीन की जानब देखते हुए कुछ अजीब सा महसूस किया था। ऐसा लगा जैसे रूह के पीछे अलमारी की साइड पर कोई साया सा महसूस हुआ है। ऐसा कैसे मुमकिन था? रोयाम इसकी आंखों के सामने था, शोनू इसकी आंखों के सामने था, रूह सामने थी, तो फिर वहाँ कौन था? यारम के सर में जैसे धमाके से होने लगे थे। वो तीर की तेजी से उठा था। तुम कॉल बंद मत करना, मैं बस आ रहा हूँ, वो कहते हुए तेजी से ऑफिस से निकला था। निगाहें इसकी अब भी सामने स्क्रीन पर ही थी। अरे यारम, शाहरुख भाई को इनका मोबाइल तो देकर आए ना? रुख इसकी जल्दबाजी देखते हुए कहने लगी। वो इतनी तेजी से वहां से क्यों निकल रहा था? रुख को समझ में नहीं आया था, और ना ही यारम ने इसे बताना जरूरी समझा था। इस वक्त वो दुश्मन को कोई शक नहीं होने दे सकता था। मैं वो बाद में फ़ोन ले लूँगा। ऑफिस से बाहर निकलते हुए सामने लैला तेज़ी से अंदर आ रही थी। यारम, मैंने हैकिंग ट्रिक्स लगाई है इसमें। लैला की ये बात को नज़रअंदाज करते हुए वो तेज़ी से बाहर निकल गया था। इसे क्या हुआ? लैला ने परेशानी से शारफ से पूछा, जो खुद भी बहुत ज़्यादा परेशान लग रहा था। पता नहीं यार,
यारम इतना बौखला क्यों गया है? अचानक से बाहर निकल गया। लैला, ये मामला कोई नॉर्मल मामला नहीं लगता, कुछ तो गड़बड़ है। यारम के चेहरे पर आज से पहले इतनी बेचैनी नहीं देखी। ऐसा लग रहा है जैसे यारम खौफजदा हो रहा है। हमें यारम के पीछे जाना चाहिए, ये मामला नॉर्मल नहीं लग रहा। हिसन ने इन दोनों की बातें सुनते हुए कहा तो लैला तेजी से इसके पीछे ही बाहर निकली थी। जबकि वह निगाहें स्क्रीन पर जमाए तेजी से ड्राइव करता वहां से निकल गया था, जब अचानक की स्क्रीन पर चलती कॉल रुक गई थी। ऐसा कैसे मुमकिन था? रुकी कॉल कैसे बंद हो गई थी? अब यारम की परेशानी में इजाफा हुआ था। वो गाड़ी फुल स्पीड में घर की तरफ भरा चुका था। मुझे रुको अकेले घर पर छोड़ना ही नहीं चाहिए था। मुझे इसे साथ लेकर आना चाहिए था। मैं इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कैसे कर सकता हूँ? वो स्टीयरिंग पर जोर से हाथ मारता स्पीड और तेज कर चुका था। 20 मिनट का रास्ता इसने 4 मिनट में तय किया था। घर के अंदर दाखिल होते ही इसने दरवाज़ा खटखटाने की जहमत किए बगैर दरवाजे पर पूरी शिद्दत से लात मारी थी। अचानक तेजी से खुलते दरवाजे की आवाज़ सुनती रुख तेजी से बेडरूम से बाहर निकली थी। यारम, क्या कर रहे हैं आप? दरवाज़ा तोड़ देंगे। आप हद करते हैं यारम। वो अच्छी खासी नाराज़ हो रही थी, जबकि वह तेज़ी से इसके पास आता इसे थाम कर अपने सीने से लगा चुका था। तुम ठीक हो? फ़ोन क्यों बंद किया था तुमने? कमरे से निकलते रोयाम को देखकर वो पूरी तरह इसकी तरफ मतवज्जो हुआ था। अरे मैंने बंद नहीं किया था, ना जाने कैसे वाईफाई का स्विच उतर गया था। आई थिंक हवा से हुआ होगा। कितनी दफ़ा आपसे कहा है यहाँ से इस मोटम को उठाकर कहीं और लगा दे, लेकिन नहीं। आपने तो अपनी मनमानी करनी होती है ना। अब इसको ठीक से एडजस्ट कीजिएगा। मैंने नहीं छेड़ा। ये ना हो कि मेरे टीवी पर ड्रामे आना बंद हो जाए। ठीक करे इसे अभी। वो इसकी परेशान सूरत को देखते हुए इसे रिलैक्स करने के लिए कहने लगी थी, लेकिन यारम जानता था कि ये वाईफाई यूं ही बंद नहीं हुआ था। ये यारम की धड़कनें हिलाने के लिए बंद किया गया था। तुम बेडरूम में मत जाओ, वो कहते हुए खुद बेडरूम में आया था और फिर पूरे कमरे को तहस नहस करने लगा। यहाँ कोई भी मौजूद नहीं था, लेकिन यारम को अपने फ़ोन कॉल पर कोई नज़र आया था। यारम, क्या कर रहे हैं आप? मैं सफाई कैसे करूँगी? वो परेशानी से इसे देखते हुए कहने लगी थी। कमरा सारे का सारा सामने ही था, यहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं था, लेकिन यारम को कैसे समझाती वो पूरा घर तहस नहस करने लगा था। हर कोने में जैसे किसी को तलाश करने लगा था। वो कोई रिस्क लेने को तैयार ही नहीं था। जब इसके पीछे ही हिजर, लैला और शारफ घर के अंदर दाखिल हुए थे। कोना कोना चेक करो घर का, यहाँ कोई आया है। मेरे जाने के बाद कोई मौजूद था, मैंने खुद देखा है। वो इन तीनों को देखते हुए कहने लगा तो रुख परेशान से इसे देखने लगी थी। वो तीनों ही घर के कोने कोने को चेक करने लगे थे, जबकि रुख परेशानी से बाहर सोफे पर रोयाम को लेकर बैठ गई थी। घर में कोई मौजूद था तो मुझे कैसे पता नहीं चला? यारम ने किसको देखा होगा? इसे अब डर लगने लगा था। पूरा घर देख लिया है यारम, घर के अंदर कोई भी नहीं है। मैंने एक एक कोना चेक कर दिया है। लैला इसे देखते हुए बोली थी। फिर से चेक करो। वो बहुत चालाक है लैला, बहुत चालाक। वो बहुत होशियारी से ये सब कुछ कर रहा है, वो इसे देखते हुए बोला था। जब हिजर की जेब में पड़ा फ़ोन बजने लगा, इसने एक नज़र यारम को देखा और फिर अपना मोबाइल लेकर बाहर निकल गया था। क्या हिजर के लिए मेरी बात से ज़्यादा अहमियत कुछ होना चाहिए था? क्या हिजर के लिए मेरी बात से अहम कुछ होना चाहिए था? इसने लैला की तरफ देखते हुए कहा, जिसने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया था। यारम, हो सकता है इसी चीज़ के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिल रही हो। यारम, हो सकता है इसी चीज़ के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिल रही हो, लैला ने परेशानी से कहा। तो यारम ने नफ़ी में सर हिलाया था। वो यहाँ भी खड़ा रहकर बात कर सकता था। खैर, मुझे राघव श्रीवास्तव की शक्ल देखनी है। लैला, मुझे इस आदमी का चेहरा अपनी आंखों के सामने देखना है। तुम परेशान मत हो यारम, मैं कल सुबह तक तुम्हें सारी इन्फॉर्मेशन दूंगी, हर कीमत पर। चलो शारफ ऑफिस चलते हैं। मुझे हैकिंग ट्रिक्स से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली थी, लेकिन यारम को परेशान देखकर मैं इसके पीछे यहाँ आ गई। वो शारफ से बोली थी। इसने फौरन हाँ में सर हिलाते हुए इसके पीछे ही कदम भराए थे। ये दोनों चले गए। हिजर ने वापस अंदर दाखिल होते हुए यारम से पूछा था। हाँ, इनके लिए सबसे ज़रूरी मेरे दिए हुए काम है। इसने दबे दबे गुस्से का इजहार किया तो रुख ने एक नज़र इसे देखा था। वो जितना परेशान था इतना ही ज़्यादा गुस्से में भी था। यारम, इसी केस के सिलसिले में हिजर, तुम जानते हो आज से पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि तुम मुझसे छुपाकर किसी से बात की हो। जो भी हो, पहले तुम मुझे बता देते थे। ऐसी भी कौन सा ज़रूरी कॉल आ गई थी जो तुमने बाहर जाकर सुनी? यारम गुस्से से इसे देखते हुए बोला। तो हिजर ने नफ़ी में सर हिलाया था। यारम, मुझे लगा तुम परेशान हो, इसलिए मुझे लगा कि तुम्हारे सामने ये कॉल अटेंड नहीं करनी चाहिए। तुम्हें ये नहीं लगा कि तुम्हारी ये कॉल मेरी परेशानी में थोड़ी बेहतरी ला सकती है, बल्कि तुम्हें ये लगा कि मेरी परेशानी को मज़ीद बढ़ाने के लिए तुम्हें ये कॉल की जा बल्कि तुम्हें ये लगा
کہ میری پریشانی کو مزید بڑھانے کے لیے تمہیں یہ کال باہر جا کر سنی چاہیے۔ خیر وہ لوگ آفس گئے ہیں، ہاں میں بھی آفس ہی جا رہا ہوں۔ لیلا کو ہیکنگ ٹرکس کی وجہ سے انفارمیشن ملی تھی، مجھے تم پریشان تھے، پلیز جاؤ یہاں سے ہزر، وہ نرم لہجے میں بولا تو ہزر نے اسے دیکھا تھا۔ آج کل یارم اٹھتے بیٹھتے ہزر پر اپنا غصہ نکال رہا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے آفس میں کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ یارم کا لہجہ اتنا تیز تھا کہ وہ شارف اور لیلا کے سامنے شرمندہ ہو کر رہ گیا تھا، لیکن یارم نے اس کی شرمندگی کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اسے کافی زیادہ بے عزت کر دیا تھا۔ یارم کا بات بات میں اس طرح سے اس کی بے عزتی کرنا ہزر کو بری طرح سے کھل رہا تھا۔ وہ اس کا سب سے زیادہ خاص آدمی تھا، سب سے زیادہ وفادار تھا۔ یارم اسی کے ساتھ ایسا سلوک کر رہا تھا۔ آج کل یارم کی چھوٹی سی چھوٹی بات بھی ہزر کو چبھ رہی تھی۔ اس وقت بھی وہ جس انداز میں اسے اپنے گھر سے نکل جانے کے لیے کہہ رہا تھا، ہزر کو بہت چبھ رہا تھا، اس لیے بنا اس سے کچھ بھی کہے وہ تیزی سے گھر سے نکل گیا تھا۔ کیوں یارم، یہاں سے کیوں جائیں گے؟ میرا مطلب ہے یہ ہمارا گھر ہے، ہم اپنا گھر کیوں چھوڑیں گے؟ وہ پریشانی سے پوچھنے لگی تھی۔ تھوڑی دیر پہلے ہی یارم نے کہا تھا کہ کل صبح اپنا سارا ضروری سامان پیک کر لے، وہ لوگ دوبارہ سے اپنے فلیٹ میں شفٹ ہو رہے ہیں۔ صرف کچھ دنوں کے لیے رخ، خطرہ ہے، میں چاہتا تو یہاں پر گارڈز بھی رکھ سکتا تھا، لیکن اس وقت میں کسی پر بھی یقین نہیں کر سکتا۔ وہ فلیٹ سیف ہے، وہاں کوئی بھی نہیں آ سکتا، لیکن یارم وہ بند ہے، مجھے نہیں پسند وہ جگہ، مجھے گھٹن ہوتی ہے وہاں پر، وہ اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگی تھی۔ ہاں وہ جگہ روح کو پسند نہیں تھی، بے شک یارم کے ساتھ زندگی کی شروعات وہیں پر ہوئی تھی، لیکن وہ چھوٹا سا فلیٹ اسے نہیں پسند تھا۔ صرف کچھ دن رخ، میں کچھ دنوں میں یہ مسئلہ حل کر لوں گا، اپنا سامان پیک کر لینا، ہم شام کو یہاں سے نکلیں گے۔ ابھی کے لیے میں نے باہر اپنے گارڈز روکے ہوئے ہیں، لیکن تم جانتی ہو تمہارے اور ریام کے معاملے میں کسی اور پر یقین نہیں کر سکتا، تیار رہنا پلیز، وہ نرمی سے کہتے ہوئے اس کا ماتھا چومتا باہر نکل گیا تھا، جبکہ روح کو سمجھ نہیں آیا تھا کہ یارم اتنا پریشان کیوں ہے۔ یہاں سے تو صرف نام پتہ چل رہا ہے یارم، اور نام تو ہم پہلے ہی جانتے ہیں، یہ معلومات ہمارے لیے بالکل بھی فائدے مند ثابت نہیں ہوئی، لیلا اسے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، جبکہ یارم صرف اپنے سامنے اس آدمی کا نام دیکھ کر پریشان تھا۔ یارم ہمیں یہ تو پتا ہے کہ یہ وکرم کا بیٹا ہے، وکرم کے بارے میں انفارمیشن نکلواتے ہیں، ہو سکتا ہے اس کی کوئی تصویر وغیرہ مل جائے۔ شارف اسے دیکھتے ہوئے بولا تو یارم نے ہاں میں سر ہلاتے اپنے لیپ ٹاپ پر جلدی سے شان کی انفارمیشن نکالی تھی۔ ہاں اسے یاد تھا، شان کو ہی اس نے وکرم کے سارے کام سونپے تھے۔ یہ سب بیکار ہے یارم، مجھے نہیں لگتا کہ یہاں ہمیں اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن ملے گی، اور ہمیں کب پتا تھا کہ وکرم کا کوئی بیٹا بھی ہے؟ ہزر نے اچانک سے کہا۔ وہ عجیب الجھن کا شکار تھا، جبکہ یارم 2-3 دفعہ اس سے پوچھ بھی چکا تھا کہ کوئی مسئلہ ہے تو وہ اسے بتا سکتا ہے۔ وکرم کا بیٹا تھا، یہ تم بھی جانتے ہو اور میں بھی جانتا ہوں، اور اس کے بارے میں انفارمیشن بھی ہمیں ضرور ملے گی۔ وہ کہتے ہوئے اپنے کام کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ یارم مجھے کچھ ضروری کام کے لیے باہر جانا ہے، ہزر نے اچانک کچھ یاد کرتے ہوئے کہا تھا۔ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ ہم یہاں اتنا ضروری کام کر رہے ہیں اور تمہیں کوئی اور ضروری کام کرنے جانا ہے؟ لیلا اسے گھور کر بولی تھی۔ یقین کرو لیلا، اگر ضروری کام نہیں ہوتا تو میں ہرگز اس طرح چھوڑ کر جانے کی بات نہیں کرتا، بہت ضروری کام ہے، جاؤ پلیز جاؤ، تمہارے لیے ان سب چیزوں سے بھی زیادہ کچھ اور ضروری ہے، ہمارا پورا گروپ خطرے میں ہے، اس آدمی کی نظر 24 گھنٹے ہم پر ہے، لیکن اس سے زیادہ ضروری تمہارے لیے کچھ اور ہے، تو جا کر وہ کر لو، ہم خود ہی یہ سارے کام سنبھال لیں گے۔ اب کی دفعہ یارم غصے سے بولا تھا۔ یارم ہزر کی اتنی لاپرواہیاں برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ یارم مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تم ڈائریکٹ مجھے کیوں ڈانٹ رہے ہو؟ میں بھی تم لوگوں کی پریشانیوں میں تم لوگوں کے ساتھ ہوں، میں کسی معاملے میں تم لوگوں کو اکیلا نہیں چھوڑ رہا، میں کہہ رہا ہوں اگر کچھ ضروری ہے تو ضروری ہے، تو ٹھیک ہے جا کر اپنا یہ ضروری کام کرو، میرا دماغ خراب مت کرو۔ وہ غصے سے اسے وہاں سے جانے کا اشارہ کر چکا تھا، جبکہ دوبارہ اس کی طرف متوجہ ہونے کے بجائے وہ شارف اور لیلا کی طرف لگ گیا تھا۔ شاید یارم کے لیے اس وقت اپنی فیملی کو پروٹیکٹ کرنے سے زیادہ ضروری اور کچھ بھی نہیں تھا، جبکہ اتنی انسلٹ پر ہزر نے غصے سے کمرے سے نکل گیا تھا۔ اس کے جاتے ہی یارم نے آہستگی سے دروازے کی طرف دیکھا، اسے لگا نہیں تھا کہ وہ جائے گا، لیکن وہ سچ میں چلا گیا تھا۔ یارم کے لبوں پر ایک تلخ سی مسکراہٹ بکھری اور وہ پھر اپنے کام کی طرف متوجہ ہو گیا، شاید وہ کچھ زیادہ ہی امید کر بیٹھا تھا۔ سامنے لیلا اور شارف پوری طرح اس کی طرف متوجہ تھے، وہ بھی پوری طرح سے کام کر رہا تھا، ایک طرف سے ہزر کی سوچ جبکہ دوسری طرف سے اپنی پریشانی، ہاں اسے سچ مچ میں گھما کر رکھ گئی تھی۔ ہزر کو آنے والے فون اس کا دماغ خراب کر رہے تھے، اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر ہزر کس سے چھپ چھپ کر بات کر رہا ہے اور کیوں کر رہا ہے، کون ہے جس سے رابطہ رکھے ہوئے ہے، کیا وہ اس کام میں اس کے لیے کچھ آسانی کرنا چاہتا ہے؟ لیکن ہزر کو دیکھ کر ایسا لگ تو نہیں رہا، ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے کاموں میں اور مشکلات ہو رہی ہیں، نہ جانے کیوں۔ وہ اس معاملے میں ہزر پہ یقین نہیں کر پا رہا تھا، حالانکہ وہ اس کا رائٹ ہینڈ تھا، اس کے لیے سب سے زیادہ عزیز تھا۔ ہزر ماموں میں آپ کے ساتھ تو آ جاؤں، لیکن یارم ناراض ہوں گے نا؟ وہ اس کے پاس بیٹھا ہوا تھا، جبکہ اس وقت ہزر کے دماغ میں صرف لیلا کی برتھ ڈے چل رہی تھی۔
अरे कौन बताएगा इसे, तुम भी हद करती हो। चलो ना रुक यार, लैला की सालगिरह में बेस्ट बनाना चाहता हूँ। इसे हर बार मुझसे शिकायत ही रहती है। वो मिन्नत भरे अंदाज में बोला तो रुख ने शरारत से इसे देखा था। वैसे कितने साल की हो गई है मेरी मामी साहिबा? अभी तो 21 साल की हुई है। अगर 21 से ज़्यादा एक भी बनाया ना तो कत्ल कर देगी मुझे। लहजे की शरारत हिजर को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। ये तो वो भी जानती थी कि उम्र के मामले में लैला बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं जाती। अब पिछले 9-10 साल से तो वो 21 से ऊपर नहीं जा रही थी। क्या बात है हिजर मामू, आपको याद है जब 7 साल पहले मैं यहाँ आकर इसकी पहली सालगिरह सेलिब्रेट की थी? इत्तेफाक से इस साल भी वो 21 की हुई थी। रूह कहका लगाते हुए उठी थी। रोयाम जानू, आपने परी मामी के घर जाना है। इसने ज़मीन पर बैठते हुए आहिस्ता से शोनू के घर के अंदर झांका था। अंदर न जाने कौन सी मीटिंग चल रही थी, लेकिन दोनों का ही सर हाँ में हिला था। चलो फिर दोनों अच्छे बच्चों की तरह बाहर आ जाओ। आप दोनों को परी मामी के घर छोड़ना है और मैं जा रही हूँ हिजर मामू के साथ एक ज़रूरी काम के सिलसिले में बाहर। आपने परी मामी को बिल्कुल भी तंग नहीं करना। वो इसे बाहर निकालती तैयार करने चली गई थी। थोड़ी देर के बाद वापस आई तो वो खुद भी गाउन पहन चुकी थी। सर को अच्छे से हिजाब से कवर करते हुए वो बिल्कुल तैयार इसके सामने खड़ी थी। अपना फ़ोन दीजिए मुझे, यारम को फ़ोन करके बताना है कि मैं आपके साथ जा रही हूँ। आपको पता है ना मैं यारम के साथ वापस पुराने वाले फ्लैट में शिफ्ट हो रही हूँ कुछ दिनों के लिए। यारम कह रहे हैं कि यहाँ कोई खतरा है और यहाँ पर हम नहीं रुक सकते। वैसे मेरा तो बिल्कुल भी दिल नहीं करता इस छोटू से फ्लैट में रहने का, अजीब सी घुटन होती है। लेकिन यारम कह रहे हैं कि सिर्फ कुछ दिनों के लिए। और फिर वो फ्लैट वहाँ ऑफिस से ज़्यादा करीब है। वो सामने टेबल पर पड़ा फ़ोन उठाते हुए बोली थी। नहीं रुख, अगर तुमने यारम को बताया तो वो मना कर देगा। आजकल यारम तुम्हें लेकर कुछ ज़्यादा ही पजेसिव हो रहा है। अक्सर अगर इसे बता दोगी तो वो साफ इनकार कर देगा। मेरी तो बात बात पे बेइज्जती कर रहा है। मेरा ध्यान लैला की सालगिरह पे है। ये बात भी इसे गवारा नहीं। हम 2-3 घंटों में वापस आ जाएंगे ना, इसे फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं है। वो इसे नरमी से समझाने लगा तो रुख ने एक नज़र इसे देखा था, फिर हाँ में सर हिलाती इसका फ़ोन वापस कर गई। हाँ लेकिन आप मैसेज करके ये बता दीजिएगा कि आप मेरे साथ हैं ताकि वो फिक्र ना करे। वो उसके साथ बाहर आते हुए बोली तो हिजर ने सिर्फ हाँ में सर हिलाते यारम को मैसेज किया था। सब कुछ हो गया है, ये लैला को बहुत पसंद आएगा। काफ़ी खूबसूरती से टेंट की मुकम्मल तैयारी के बाद वो बाहर निकली थी। टेंट के अंदर एक मैट्रेस रखा गया था जिस पर खूबसूरती से लाइटिंग करने के बाद वो बाहर आई थी। एक लंबी सी राहदारी बनाई गई थी जहाँ पर जाकर गाड़ी रुकनी थी और राहदारी के बीचों बीच हर जगह लाइटिंग थी। हिजर ही लैला को यहाँ लाने का इरादा रखता था। ये लैला का बेस्ट बर्थडे होगा हिजर मामू, वो यकीन से कह रही थी। जबकि हिजर वो सारी जगह की वीडियो बनाता काफ़ी ज़्यादा खुश लग रहा था। शादी के 6 सालों में शायद वो पहली दफ़ा इसे खुश कर रहा था। हाँ ये सच था, इसने पहली दफ़ा ही इसके लिए इतनी ज़्यादा मेहनत की थी। लैला का खुश होना बनता था, कम से कम वो इससे ये उम्मीद नहीं रखती थी। शादी के 6.5 साल बाद फाइनली वो इसे खुश करने के लिए कुछ कर रहा था। अब तो इसका खुश होना बनता था। चले वापस, बहुत वक्त हो गया है। अगर यारम घर आ गए ना तो नाराज़ हो जाएंगे कि इतनी देर हो गई हम वापस नहीं आए। आपने मैसेज कर दिया था ना। वो इसके साथ वापस गाड़ी की तरफ आते हुए सवाल करने लगी तो हिजर ने अपना सर पे हाथ मारा था। और तुम्हारे घर का वाईफाई ख़राब था, शायद वहाँ पर इंटरनेट नहीं चल रहा था और बाद में मुझे याद ही नहीं रहा। मैं अभी बता देता हूँ, बल्कि नहीं अभी बताया तो यारम और भी ज़्यादा गुस्सा होगा। मैं तुम्हें वापस घर छोड़ देता हूँ। इसे देखते हुए अपने मोबाइल पर आने वाली कॉल की तरफ मुतवज्जो हुआ था। मैं तुम्हें कितनी दफ़ा कह चुका हूँ मेरी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करना बंद करो। मुझे तुम्हारे साथ कोई डील नहीं करनी। यानी कि तुम्हें सारी ज़िंदगी गुलामी ही करनी है। दूसरी तरफ से आने वाली आवाज़ पर वो चूंक उठा था। कभी अपनी बेटियों से पूछा है हिजर इनका हीरो कौन है? यकीन करो हर औलाद के लिए इसका हीरो इसका बाप ही होता है। लेकिन शायद तुम इस दुनिया के पहले मर्द हो जिसकी औलाद के लिए ये यारम काज़मी हीरो है। तुम जानते हो तुम्हें और यारम में फ़र्क क्या है? इसे हमेशा से बादशाहत की आदत है, हुक्म चलाना आता है, इसे हुक्म मनाना आता है और तुम्हें सिर्फ इसके इशारों पर नाचना आता है। गुलामी छोड़ो, शहंशाह बनो, बकवास बंद करो। वो गुस्से से दहा रहा था। हो गई बकवास बंद, यानी कि तुमने गुलामी ही करनी है। करो हिस्सर अहमद, गुलामी करो, लेकिन याद रखना कि जिस दिन तुमने गुलाम से शहंशाह बनने का फैसला कर दिया, इस दिन राघव श्रीवास्तव दोनों हाथों से तुम्हें वेलकम करेगा और वो दिन कभी नहीं आएगा। इसने गुस्से से कहकर फ़ोन बंद कर दिया था। क्या हो गया है मामू, आप किन चीज़ों में लग गए हैं? चले ना, हम लेट हो रहे हैं। रूही से देखते हुए बोली वो फ़ौरन अपनी गाड़ी की तरफ आया था। जल्दी से गाड़ी वहाँ से निकालते हुए वो मेन रोड पर डालने ही लगा था जब अचानक ही सामने गाड़ी आ रुकी। इसने बड़ी मुश्किल से अपनी गाड़ी को इस गाड़ी से लगने से बचाया था, लेकिन रूह का हाथ तेज़ी से सामने वाले डैशबोर्ड पर लगा था। तुम ठीक हो रूह? इसने परेशानी से रूह से पूछा था। मैं ठीक हूँ मामू, अब जल्दी घर चले, बस ज़रा सी चोट लगी है। वो अपने गाउन का पर्दा ऊपर करते हुए देखने लगी थी जबकि हिजर सुकून का सांस लेता तेज़ी से गाड़ी वहाँ से निकाल कर ले गया था।
وہ جلدی گھر واپس آیا تھا، وہ روح کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، وہ بھی تب جب دشمن ہر لمحے اس کے قریب تھے۔ لیکن گھر آتے ہی باہر سے دروازہ بند دیکھ کر وہ پریشان ہوتا تیزی سے باہر نکلا تھا جہاں اس کی گارڈز کھڑے تھے۔ سر، وہ میم ہیزر سر کے ساتھ کہیں گئی ہیں، وہ انہیں لینے کے لیے آئے تھے، ریان بابا بھی ساتھ گئے ہیں اور آپ کا پیٹ بھی۔ گارڈ اسے دیکھتے ہوئے فوراً ہی بتا گیا تھا، جبکہ یارم کا غصے سے برا حال ہو رہا تھا۔ روح اسے بتائے بغیر کہاں جا سکتی تھی؟ مانا اس کے پاس اس کا فون نہیں تھا، لیکن ہیزر کے پاس تو فون تھا نا۔ ہیزر اگر کہیں اسے اپنے ساتھ لے کر جا رہا تھا تو کم سے کم اسے بتا تو سکتا تھا۔ آج کل جس طرح ہیزر کا ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہا تھا، وہ اس پر یقین نہیں کر پا رہا تھا، اور یہ بھی حقیقت تھی کہ وہ روح کے معاملے میں خود کے علاوہ کسی پر یقین نہیں کر سکتا تھا۔ چٹک، وہ تیزی سے گھر کے اندر داخل ہوا۔ جب اگلے ہی لمحے سے اپنے منہ پر ایک زوردار تھپڑ محسوس ہوا تھا۔ ہیزر خود کو سنبھال نہیں پایا تھا، وہ پیچھے گرتا ہوا زمین بوس ہوا، جبکہ روح تو کام کر رہ گئی تھی یارم کے اس رد عمل پر۔ یارم، ایک دفعہ میری بات تو ہوٹنے ہی لگا تھا کہ یارم نے ایک زوردار لات اس کے منہ پر دے ماری تھی۔ وہ خود کو سنبھالنے کی کوشش میں ناکام ہوتا اب کی دفعہ دروازے سے باہر گرا تھا۔ یارم، آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایک دفعہ چپ، ایک دم چپ، آواز نہ آئے مجھے تمہاری روح، ورنہ جان نکال دوں گا تمہاری۔ ہمت کیسے ہوئی میری اجازت کے بغیر کہیں بھی جانے کی؟ روح نے ہیزر کی خراب حالت دیکھتے ہوئے تیزی سے آگے بڑھنا چاہا تھا، لیکن جس انداز میں یارم نے اس کا چہرہ دبوچتے ہوئے اسے دور ہٹایا تھا، روح کا پورا وجود لرز کر رہ گیا تھا۔ مذاق سمجھ کر رکھا ہے تم دونوں ماموں بھانجی نے یارم کاظمی کے جذبات کو؟ کیا لگا تھا تو میری اجازت کے بغیر، مجھے بتائے بغیر اس کے ساتھ کہیں بھی نکل جاؤ گی اور مجھے پتہ بھی نہیں چلے گا؟ یارم، وہ میری بھانجی ہے، میں اسے جہاں چاہے چٹک۔ ہیزر ابھی بہت کچھ کہنا چاہتا تھا جب یارم کا ہاتھ ایک دفعہ پھر سے اٹھا اور اس کا جبڑا ہلا گیا تھا۔ روح میری ہے، صرف اور صرف میری ہے، صرف اور صرف یارم کاظمی کی، نہ تمہاری نہ کسی اور کی۔ اس پر سب سے پہلا حق میرا ہے۔ تم ہوتے کون ہو اسے میری اجازت کے بغیر میرے گھر سے کہیں بھی لے کر جانے والے؟ یارم، ایسا بھی کیا ہو گیا ہے کہ تم اس طرح سے رد عمل دے رہے ہو؟ میں صرف اسے لیلا کے برتھ ڈے پر کیا ہو گیا ہے جاننا چاہتے ہو تم؟ وہ ایک دفعہ پھر سے اس کی بات کاٹ گیا تھا، جبکہ اگلے ہی لمحے روح کو بازو سے کھینچ کر اپنے قریب کرتے ہوئے اس کی دائیں آستین اوپر کر کے اس کا بازو اسے دکھانے لگا جہاں پر ایک ہلکا سا کٹ لگا ہوا تھا۔ یارم، وہ میری غلطی ہے، ماموں نے کچھ بھی نہیں کیا، تمہاری غلطی ہے، تمہاری ہی غلطی ہے روح بیبی۔ میں نے کب کہا کہ تمہاری غلطی نہیں ہے؟ تم نے خود کو تکلیف پہنچائی، یعنی کہ تم نے اپنے یارم کو تکلیف پہنچائی، اور اس کا حساب تمہیں دینا ہوگا۔ لیکن پہلے حساب ذرا میں اس سے بھی کر لوں گا جو تمہیں اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ یارم، تم ذرا سی بات کو بہت بڑا بنا رہے ہو، تم مجھے ذلیل کرنے کے لیے ذلیل تو تم ہو رہے ہو، ذلیل ہیزر احمد، میں تمہیں ذلیل کر رہا ہوں۔ وہ ایک دفعہ پھر سے روح کو پیچھے چھوڑتا ہوا ہیزر کی طرف متوجہ ہوا جو عجیب سے انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ اوقات کیا ہے تمہاری ہیزر احمد؟ ہو کیا تم؟ تمہیں میں نے بنایا ہے، پہچان میں نے دی ہے، میرے کچھ کہنے سے تم ذلیل ہو رہے ہو۔ ہیزر احمد، پہلے جاؤ اپنی اوقات بناؤ، پھر یہ ضلالت کی باتیں کرنا، لیکن اس وقت یہاں آ کر میری بیوی کے زخم کا حساب دو۔ کیسے تمہارے ہوتے ہوئے کوئی میری بیوی کو تکلیف دے گیا؟ جواب دو، کیسے تمہارے ہوتے ہوئے اسے چوٹ لگی؟ ذمہ داری تھی، تم اس کے ساتھ گئے تھے نا، تم اسے ساتھ لے کر گئے تھے، تو کیسے زخم آئے اسے؟ وہ اسے پیچھے کی طرف دھکا دیتا غصے سے گھرایا تھا۔ یارم، میری غلطی ہے، پلیز آپ ماموں۔ روح نے پھر سے آگے آنے کی کوشش کی تھی۔ تمہاری غلطی نہیں ہے روح، تمہاری غلطی نہیں ہے روح، نہیں میری جان، تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے۔ میری غلطی ہے جو میں نے تمہیں سر پر چڑھایا ہوا ہے، میری غلطی ہے جو میں تمہیں بار بار غلطیاں کرنے کی اجازت دیتا ہوں، لیکن اب نہیں، اب تمہیں پتہ چلے گا کہ یارم کاظمی آخر ہے کیا، اور جب یارم کاظمی کی کسی چیز کو کوئی تکلیف پہنچاتا ہے تب یارم کاظمی اس کا کیا حال کرتا ہے۔ وہ میری بھانجی ہے یارم، کسی کی کچھ نہیں لگتی، وہ صرف میری ہے، صرف اور صرف یارم کاظمی کی، اور یہ بات آج میں صرف تمہیں ہی نہیں بلکہ ایک انسان کو سمجھاؤں گا کہ اس دنیا میں اگر روح کسی کی ہے تو صرف اور صرف یارم کاظمی کی ہے۔ یارم، آپ ایک دفعہ میری بات۔ روح نے ایک دفعہ پھر سے اس کے پاس آنے کی کوشش کرتے ہوئے اسے سمجھانا چاہا تھا۔ جس طرح وہ غصہ ہو رہا تھا بات بہت زیادہ بڑھ سکتی تھی، اور وہ ہیزر اور یارم کے بیچ لڑائی کی وجہ نہیں بننا چاہتی تھی۔ جس طرح یارم کا غصہ بڑھ رہا تھا یہ معاملہ بہت خراب ہو سکتا تھا۔ اس نے ایک دفعہ پھر سے کوشش کی تھی اسے سمجھانے کی، لیکن جس انداز میں یارم نے اسے دیکھا تھا وہ پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ ناک بہت اونچی ہو گئی ہے تمہاری ہیزر احمد، ابھی تو میں تمہیں صرف پروموٹ کرنے کی سوچ رہا تھا کہ تم نے اپنی اوقات دکھانا شروع کر دی۔ دکھاتے اوقات ہیزر احمد، تم ضرور دکھاتے، لیکن تم نے میرے گھر میں آ کر میری ہی بیوی کو میری ہی نافرمانی کرنے پر مجبور کر دیا۔ میری بیوی مجھ سے جھوٹ بول کر تمہارے ساتھ جا رہی ہے، میری بیوی مجھ سے چھپ کر تمہارے ساتھ جا رہی ہے۔ وہ غصے سے اسے دیکھتے ہوئے ایک دفعہ پھر سے روح کی طرف متوجہ ہوا جو خاموشی سے نگاہیں چرا گئی تھی۔ ہاں، اس سے غلطی ہوئی تھی، اسے یارم کو بتا دینا چاہیے تھا کہ وہ ہیزر کے ساتھ لیلا کی برتھ ڈے پلاننگ پر جا رہی ہے، لیکن اس نے نہیں بتایا تھا، یہ سوچ کر کہ کہیں اس کے بخار کی وجہ سے یارم اسے
ना जाने दे। वो इसे छुप कर चली गई थी, लेकिन इसे हरगिज पता नहीं था कि वहां पर कुछ लोग इन पर हमला कर देंगे। इस हमले में हिजर ने इसे कुछ नहीं होने दिया था। हाँ, लेकिन इसके बाजू पर चोट आई थी जो यारम ने देख ली थी। शायद यारम को कभी भी कुछ ना पता चलता कि वो लोग कल कहाँ गए थे, लेकिन इस चोट ने सारा काम खराब कर दिया था और अब इसे यारम से झूठ बोलकर बहुत बुरा भी लग रहा था। लेकिन यारम हिजर के साथ ऐसा सलूक करेगा, ये तो इसने कभी सोचा भी नहीं था। यारम अपनी जगह ठीक था, जिस तरह वो बिना बताए गई थी। कुछ भी हो सकता था। आजकल तो यारम के दुश्मनों का भी कोई हिसाब नहीं था, और ऐसे में बिना बताए इस तरह से घर से बाहर निकलना भी ठीक नहीं था। वो तो शुक्र था कि रोयाम को इसने पहले ही परी के घर पर छोड़ दिया था, वरना ये मामला बहुत नुकसानदायक साबित हो सकता था। यारम में गेट आउट। यारम दहा रहा था। यारम, एक दफा मेरी बात। मैंने कहा दफा हो जाओ यहाँ से। अब की दफा जिस अंदाज में वो बोला था, हिजर एक लम्हा भी वहां ना रुक सका। वो तेजी से बाहर निकलते हुए अपनी जेब से अपना मोबाइल निकाल चुका था। इसने तेजी से किसी का नंबर मिलाते हुए अपनी गाड़ी की तरफ रुख किया था। हेलो राघव, मैं तुम्हारी डील के बारे में सोच रहा हूँ। क्या हम मिल सकते हैं? क्यों, गुलाम से शहंशाह बनने का इरादा कर लिया है तुमने? दूसरी तरफ दूसरी तरफ मौजूद आदमी कहका लगाकर बोला था। हाँ, शायद कर लिया है मैंने फैसला। मैं मजीद गुलाम बनकर नहीं रहना चाहता। मुझे यारम काज़मी के किंगडम पर हुकूमत करनी है। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए इतनी शिद्दत से गाड़ी का दरवाज़ा बंद कर चुका था कि अंदर तक आवाज़ गई थी। वो एक सुनसान सी जगह पर आया हुआ था, जबकि इसके सामने वो आदमी बैठा हुआ था जो कभी विक्रम के पीछे खड़ा होता था। हाँ, वो राघव वही था, विक्रम का बेटा। विक्रम को मरे इतने साल हो गए थे। तुम अब आए राघव, इतने साल बाप की मोहब्बत नहीं जागी क्या? हिजर ने इसे देखते हुए सवाल किया, तो वो कहकर लगाकर हंसा था। हुकूमत चाहते हो यारम काज़मी की? जायदाद हासिल करना चाहते हो? तो सवाल मत करो, काम करो। जो काम मैं कहूँगा वो तुम करोगे। हिजर अहमद, मैं तुम्हें दुबई का डॉन देखना चाहता हूँ। अंडरवर्ल्ड मेरा और दुबई तुम्हारा। 3 दिन का वक्त देता हूँ मैं तुम्हें दुबई पर हुकूमत करना सीखने को। अंडरवर्ल्ड पर हुकूमत करना मैं सीख चुका हूँ 6 साल से। वो यारम काज़मी है राघव, तुम इसे इजी ले रहे हो। हिजर ने जैसे इसे समझाया था। इसकी निगाह हर तरफ होगी, लेकिन खुद पर नहीं। मैं इस पर वार करूंगा। इसकी कमजोरी क्या है? इसकी बीवी, इसका बच्चा। इसकी बीवी को मार देते हैं। नहीं राघव, इसकी बीवी मेरी भांजी है, हिजर तरफ कर बोला था। तो फिर इसी को मारना पड़ेगा ना। चलो, तुम्हारी भांजी के साथ हमारी कोई दुश्मनी नहीं। तुम्हारा अंदाज बता रहा है कि तुम अपनी भांजी को चाहते हो। मैं तुम्हारा कोई नुकसान नहीं करूंगा। रुको, इन सब चीज़ों से निकाल दो और यारम को मार दूं। वो इसकी बात मुकम्मल करते हुए बोला तो एक लम्हे के लिए हिजर का दिल तेजी से धड़का था। हुकूमत करने का और कोई रास्ता नहीं है क्या? इसने न जाने क्या सोचकर पूछा। तो सामने खड़े आदमी ने जोरदार कहका लगाया था। ये मोहब्बत नहीं, डर है इसका। अगर वो जिंदा बच गया तो तुम्हें नहीं छोड़ेगा, राइट? इसकी आंखों में झांकते हुए बोला। तो हिजर ने जैसे अपने दिल में कहीं मोहब्बत तलाश करने की कोशिश की थी, लेकिन नहीं थी मोहब्बत। आंखें बंद करने पर अपना दोस्त याद नहीं आया था। याद आया था तो सिर्फ और सिर्फ इसका धिक्कारना, इसका थप्पड़, बेवजह इसका हाथ उठाना, बेवजह इसे इंसल्ट करना, हर बड़े मौके पर इसे नीचा दिखाना, साबित करना कि वो इससे नीचे है। हाँ, मोहब्बत कहीं नहीं थी। मोहब्बत खत्म हो रही थी, या शायद मोहब्बत खत्म हो चुकी थी। कहाँ लेकर आना है यारम को? वो इसे देखते हुए बोला। तो राघव ने दोनों बाजू वहीं फैलाकर इसे अपने गले लगाकर वेलकम किया था। रूह किचन में यारम की पसंद का खाना बना रही थी। वो गुस्सा था, नाराज था, ये वो जानती थी, लेकिन इसमें इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि वो यारम को मना पाती। आज इसका गुस्सा इसे समझ नहीं आया था। वो अपना सारा ज़रूरी सामान पैक कर चुकी थी। अभी तक दर्द, रोयाम और सोनू को लेकर वापस नहीं आया था। तब तक वो सारे काम निपटा सकती थी, लेकिन यारम की नाराज़गी से परेशान किए हुए थी। वो जानती थी कि घर में हर तरफ कैमरे लगे हुए हैं जो यारम की आंखों के सामने रहते हैं, इसलिए वो घर में इसे महफूज छोड़कर गया था। इसका यूं बाहर जाना ठीक नहीं था, लेकिन भला रूह का कोई क्या ही बिगाड़ सकता था? हर कोई तो यारम से डरता था। आज तक इसने रूह पर कोई अटैक नहीं किया था। पहले जब लोगों ने यारम की कमजोरी समझकर अटैक किया तो इस का अंजाम भी पाया था, और वो जानती थी कि यारम इस मामले में कितना सख्त है। ये कोई पहली दफा नहीं हुआ था। पहले भी घर से निकलकर वो यारम का सख्त रवैया सह चुकी थी। पहले तो वो इस पर हाथ उठाने से भी गुरेज नहीं करता था, लेकिन अब वो इस पर हाथ नहीं उठाता था, लेकिन गुस्सा बहुत होता था। आज हिजर पर इसका गुस्सा देखकर वो खुद हैरान रह गई थी। वो हिजर को थप्पड़ मार सकता था, इसने कभी सोचा भी नहीं था। अगर वो हिजर पर इतना गुस्सा कर सकता है तो इसकी तो शामत आने वाली थी। वो अपनी ही सोचों में गुम थी जब अचानक वो किचन में दाखिल हुआ था। यहाँ क्या कर रही हो तुम? मैंने तुम्हें बेडरूम में जाने के लिए कहा था ना। वो गुस्से से अंदर दाखिल होते हुए बोला। इसके हाथ पर बिल्कुल जरा सी चोट लगी हुई थी, लेकिन यारम के लिए वो चोट कितनी बड़ी थी वो खुद भी समझती थी। आपके लिए खाना। मैंने बोला तुम्हें खाना बनाने के लिए। वो गुस्से से घुराया तो रुके हाथ कांपने लगे थे। सामान पैक किया था तुमने? अब की दफा इसने मजीद गुस्से से पूछा तो इसने सिर्फ हाँ में सर हिलाया था। कहाँ पे रखा था? बताओ मुझे, हम निकल रहे हैं अभी। वो कहते हुए किचन से बाहर निकला तो रुख तेजी से इसके पीछे आई थी।
کھانا کھا کر چلتے ہیں نا، بس کھانا بننے ہی والا ہے، ویسے بھی تو 6 بجنے والے ہیں، درک بھائی بھی رویام کو لے کر آتے ہی ہوں گے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی تو یارم بنا کوئی جواب دیے وہیں باہر صوفے پر بیٹھا شارف کو کال کرنے لگا تھا۔ یارم کسی سے ملنے کے لیے گیا ہوا ہے، اب یہ کون ہے میں یہ نہیں جانتا، لیکن کوئی گڑبڑ ضرور ہے، شارف نے فون پر اسے بتایا تھا۔ یارم نے گہری سانس لی تھی۔ اسے چھوڑو، تم اپنے کام پر فوکس کرو، کچھ پتا چلا تمہیں؟ ہاں، مجھے اور لیلا کو کافی ساری انفارمیشن ملی ہے، ایک پرانی تصویر بھی ملی ہے راگھو وکرم شرواستوا کی، اس میں تقریباً اس کی عمر 20 سال کے آس پاس ہوگی، بالکل بچہ سا لگتا ہے، میں تمہیں سینڈ کر رہا ہوں، اس نے کہتے ہوئے اگلے ہی لمحے واٹس ایپ پر ایک تصویر سینڈ کی تھی۔ یارم نے اس تصویر کو دیکھا، ہاں وہ اس انسان کو جانتا تھا، کسی زمانے میں وہ لڑکا اسے آئیڈیلائز کرتا تھا، اس کا کہنا تھا کہ جیسے یارم ہے وہ ویسا ہی بننا چاہتا ہے، یہ وکرم دادا کا بیٹا تھا، ہاں وہی وکرم دادا جس نے اسے دبئی کا ڈان بنایا تھا، جس نے اس کی روح پر گندی نظر رکھی تھی، جس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اس نے اپنے ہاتھوں سے کٹ کے اسی کے لوگوں کو کھلائے تھے، یہ اس کا بیٹا اب یارم سے بدلہ لینے کے لیے آیا تھا۔ اس کے لہجے میں انتقام وہ بہت پہلے ہی محسوس کر چکا تھا۔ اس نے گہری سانس لی تھی جب اچانک ہی لیلا کے فون سے اسے کچھ تصویریں ریسیو ہوئی تھی۔ شارف نے تھوڑی دیر پہلے ہی اسے فون پر بتایا تھا کہ لیلا کسی ضروری کام کے لیے باہر نکلی ہوئی ہے، یعنی اسے کوئی نہ کوئی انفارمیشن ملی تھی۔ اس نے لیلا کی چیٹ کھولتے ہوئے شارف کی کال بند کی تھی، جبکہ لیلا کی بھیجی ہوئی تصویریں دیکھتا وہ صوفے سے ٹیک لگا گیا تھا۔ وہ ایک ویران سی جگہ تھی جہاں 2 کرسیاں رکھی ہوئی تھی، کافی سارے لوگ کھڑے تھے، ایک کرسی پر ہیزر بیٹھا تھا جبکہ دوسری کرسی پر ایک اور انسان تھا۔ تصویریں کلیئر نہیں تھی، وہ اسے پہچان نہیں پایا تھا، شاید اسے پہلے کہیں نہیں دیکھا تھا، اور اگر دیکھا بھی تھا تو شاید وہ اسے جانتا نہیں تھا۔ دور سے ون سائڈ چہرے کو پہچاننا اس کے لیے ذرا مشکل تھا، ہاں لیکن ہیزر نظر آ رہا تھا، کچھ پریشان سا، کچھ الجھا ہوا، کچھ باغی سا، کچھ دھوکے باز سا، کچھ بے وفا، کچھ غدار سا۔ اس کے لبوں پر ایک تلخ سی مسکراہٹ ابھری تھی۔ اس نے لیلا کے آنے والی فون کال اٹینڈ نہیں کی تھی، وہ ہمت ہی نہیں کر پایا تھا یہ سننے کی کہ اس کا بچپن کا دوست، اس کی ہر سانس کا ساتھی اس کے خلاف سازش کر رہا ہے۔ ہاں اس میں اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ یہ لفظ سن پاتا، وہ موت پر شک کر سکتا تھا لیکن ہیزر احمد پر نہیں۔ اس نے آہستہ سے فون سامنے ٹیبل پر رکھتے ہوئے آنکھیں موند لی تھی، جبکہ کچن کے دروازے پر کھڑی روح اسے بے بسی سے دیکھ رہی تھی۔ وہ کچھ پریشان لگ رہا تھا، کچھ بے چینی سی تھی اسے، کچھ تو تھا جو ٹھیک نہیں تھا۔ تقریباً رات کے 8:30 بج رہے تھے جب وہ سب لوگ اپنے اسی فلیٹ میں آ گئے تھے جہاں وہ کبھی بالکل تنہا اکیلے رہا کرتا تھا۔ پھر رخ اس کے اکیلے پن کی ساتھی بن کر اس کے ساتھ آ گئی تھی۔ یہ جگہ کافی محفوظ تھی اور یارم نے یہاں زندگی کا بڑا حصہ گزارا تھا۔ یارم اس جگہ پر بھروسہ کرتا تھا، ویسے تو میں نے صاف کروا دیا تھا سارا، لیکن پھر بھی تم دیکھ لو، تمہارے مطابق اگر کچھ نہیں ہے تو میں اس کو کروا لیتا ہوں۔ وہ رخ سے کہتے ہوئے سامنے والے کمرے میں آتا، اپنا ضروری سامان رکھنے لگا تھا، جبکہ رویام کا سوال یہ تھا کہ وہ لوگ یہاں پر کیوں آئے ہیں۔ پورے گھر میں ناچتے کودتے وہ ہر تھوڑی دیر میں روح سے بس یہی پوچھ رہا تھا کہ ہم لوگ واپس اپنے گھر کب جائیں گے، یہ بھی ہمارا ہی گھر ہے رویام، ہم کچھ دن یہیں پر رہیں گے۔ روح نے پیار سے اسے سمجھانا چاہا تھا، یہ تو اتنا اوپر ہے، وہ بیلکونی کی طرف جھانکتے ہوئے بولا تھا۔ ہاں تھوڑا سا اوپر ہے، وہ ہلکا سا مسکراتی سے گھر دکھانے لگی تھی، جبکہ یارم خاموشی سے راگھو کے اگلے قدم کا انتظار کرنے لگا تھا۔ یہاں پر 3-4 سیکیورٹی سسٹم تھے، وہ اس جگہ پر اعتبار کر سکتا تھا، دوسرے گھر کی بنسبت یہ گھر کافی سیف اور سیکیور تھا۔ ماما یہ گھر اوپر ہے تو ہم تو یہاں اللہ جی کے زیادہ پاس آ گئے ہیں نا، رویام نے اپنے چھوٹے سے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے سے سوال کیا تھا۔ وہ کیسی چوزیں؟ یارم نے کمرے سے نکلتے سوال کیا تھا۔ بابا آپ کو نہیں پتا، ہم یہاں اوپر آ گئے ہیں تو ہم اللہ جی کے اور بھی زیادہ پاس آ گئے ہیں، اللہ جی آسمان پر رہتے ہیں نا۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے اس کی عقل پر ماتم کرتا، اپنا ننھا سا ہاتھ سر پر مار گیا تھا۔ چوزے، یہ تجھے کس نے بتایا کہ اللہ پاک آسمان پر رہتے ہیں؟ وہ اسے تھام کر اپنی گود میں بٹھاتا سوال کرنے لگا تھا۔ اللہ پاک آسمان پر بھی رہتے ہیں، زمین پر بھی رہتے ہیں، اللہ پاک ہر جگہ پر رہتے ہیں، جہاں ہم پکارتے ہیں اللہ وہاں پر رہتے ہیں، اور پتہ ہے سب سے زیادہ اللہ کہاں پر رہتے ہیں؟ وہ اسے سوال کرتے ہوئے دیکھنے لگا تو ریام نے حیرانگی سے اسے دیکھا تھا۔ یارم نے انگلی اس کے سینے پر رکھی، اللہ پاک ہمارے دل میں رہتے ہیں، ہم سب کے دل میں۔ یارم نرمی سے اس کا ماتھا چومتے ہوئے بولا تو وہ اور بھی حیران ہوا تھا۔ وہ کیسے؟ اللہ تو مکہ میں رہتے ہیں نا، جہاں پر سب لوگ جاتے ہیں اللہ سے ملنے کے لیے، وہاں اللہ کا گھر ہے نا، حیام بھی تو گئی ہوئی تھی نا وہاں۔ اسے اچانک ہی حیام یاد آ گئی تھی، حالانکہ اب حیام عمرے کی ادائیگی کے بعد اٹلی جا چکی تھی۔ میری جان اللہ کا گھر وہاں ہے، لیکن اللہ ہر شے پر قادر ہے، وہ ہر جگہ ہے، جہاں ہم اسے دیکھنا چاہتے ہیں وہاں دیکھ سکتے ہیں۔ ہاں بیٹا، ہم سب کا دل وہ بھی اللہ کا گھر ہے، کہتے ہیں نا کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے کیونکہ دل میں اللہ رہتا ہے۔ روح بھی اسے پیار سے سمجھانے لگی تھی۔ ہاں یہ بات بتانی اسے ضروری تھی، مکہ خدا کا گھر تھا لیکن اللہ ہر جگہ موجود ہے، اس کی موجودگی ہر جگہ پر ہے، یہ بات اس کی بیٹی کو سمجھنی ضروری تھی۔
او واو، پھر تو ہمیں اوپر آنے کی ضرورت ہی نہیں، اللہ تو ہر جگہ پر ہے، تو نیچے بھی تو رہ سکتے ہیں نا ہم۔ اس نے اچانک اپنا سوال بدلا تو رخ سوچ میں پڑ گئی تھی کہ اب اس ننھے سے شیطان کو کیا جواب دیا جائے جس کے پاس ہر سوال کے جواب میں 10 سوال ہوتے تھے۔ تو تجھے کس نے بولا کہ ہم یہاں اللہ کے پاس رہنے کے لیے آئے ہیں؟ ہم تو انجوائے کرنے آئے ہیں، ہمارا گھر یہاں پر سرا سر رہا تھا، اسی لیے آئے ہیں کہ کہیں اسی لیے آئے ہیں کہ کہیں سر گل نہ جائے۔ یارم کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ او اچھا، ہم اسی لیے یہاں آئے ہیں، لیکن آپ اس گھر کو وہیں ہمارے گھر میں لے آتے، ہمارا گھر تو اتنا بڑا ہے، یہ بھی ہمارے ساتھ وہیں پر رہ لیتا۔ اس کے پاس ایک اور حل موجود تھا۔ یارم سر پکڑ کر بیٹھ گیا، جبکہ روح اسے اس کے ساتھ لگاتی خود ہر چیز دیکھنے لگی تھی۔ گھر کافی صاف ستھرا تھا، یقیناً اس کی صفائی آج ہی کرائی گئی تھی۔ یارم نے بالکونی کی طرف لگے بڑے سے شیشے کو اتروا دیا تھا، کیونکہ روح کے مطابق یہاں ہوا نہیں آتی تھی اور اسے اس جگہ گھٹن ہوتی تھی، سو وہ اپنی روح کو کوئی تکلیف نہیں دے سکتا تھا۔ وہ ابھی ریام کے ساتھ باتوں میں مصروف تھا، اس کے سوالوں کے جواب دے رہا تھا، جب ایک دفعہ پھر سے اس کا موبائل بجا تھا۔ لیلا پھر سے اسے کال کر رہی تھی۔ اس نے گہری سانس لیتے ہوئے لیلا کی کال اٹینڈ کی اور خود بالکونی کی طرف آ گیا تھا۔